अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 17 है, और क्लास नंबर 17 में आज वक्फ़ के कवायद में से वक्फ़ का आखिरी कायदा पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें, लिखा है अगर किसी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर, अगर किसी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे तशदीद हो तो, तशदीद हो तो इसे भी 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे जब उस लफ्ज़ पर वक्फ़ करेंगे, जब उस लफ्ज़ पर वक्फ़ करेंगे 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे तो सिर्फ़ तशदीद को पढ़ेंगे, तो सिर्फ़ तशदीद को पढ़ेंगे 6 मरतबा पढ़ेगा। आपने पढ़ा अगर किसी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर तशदीद हो तो जब उस लफ्ज़ पर वक्फ़ करेंगे तो सिर्फ़ तशदीद को पढ़ेंगे। इसका मतलब यह है कि कुरान पाक को पढ़ते हुए अगर किसी ऐसे लफ्ज़ पर वक्फ़ करें कि उस लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर तशदीद हो, तो जब उस लफ्ज़ पर वक्फ़ करेंगे तो उस लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर जो तशदीद हो उस तशदीद को तो पढ़ेंगे, लेकिन उसके अलावा उस हर्फ के ऊपर जो हरकत वगैरह होगी उसे नहीं पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर आप देखें, ये जो लफ्ज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लफ्ज़ लिखा है कुल्ला कुल्ला कुल्ला, लेकिन जब इस लफ्ज़ को वक्फ में पढ़ेंगे तो लाम के ऊपर जो ज़बर है इस ज़बर को नहीं पढ़ेंगे और ये लफ्ज़ पढ़ा जाएगा कुल कुल कुल। इसी तरह यहाँ पर देखें, ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ का आखिरी हर्फ नून, और नून के ऊपर तशदीद है, और आपने क्लास नंबर 2 में पढ़ा था कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। तो इस लफ्ज़ को जब पढ़ेंगे तो इसके आखिर में जो नून मुशद्दद है इसमें गुन्ना करके पढ़ेंगे और इस लफ्ज़ को पढ़ा जाएगा लाकिन्ना लाकिन्ना। लेकिन जब वक्फ में पढ़ेंगे तो नून के ऊपर जो तशदीद है इस तशदीद को तो पढ़ेंगे, लेकिन नून के ऊपर जो ज़बर है इस ज़बर को नहीं पढ़ेंगे। और ये लफ्ज़ जो लिखा है लाकिन्ना, वक्फ में इसे पढ़ेंगे लाकिन लाकिन। इसी तरह ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ को देखिएगा, इस लफ्ज़ का आखिरी हर्फ रा, रा के ऊपर तशदीद भी है और रा के ऊपर 2 पेश भी हैं, और ये लफ्ज़ लिखा है मुस्तमिर्रुन मुस्तमिर्रुन। अगर इन दोनों अल्फाज को पढ़ें तो ये इस तरह पढ़े जाएंगे सिहरुम मुस्तमिर्रुन सिहरुम मुस्तमिर्रुन। लेकिन जब वक्फ में पढ़ेंगे तो ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ के रा के ऊपर जो तशदीद है इसे तो पढ़ेंगे, लेकिन रा के ऊपर जो 2 पेश हैं इन्हें ख़त्म कर देंगे। और ये जो लफ्ज़ है मुस्तमिर्रुन, वक्फ में ये पढ़ा जाएगा मुस्तमिर मुस्तमिर सिहरुम मुस्तमिर सिहरुम मुस्तमिर। ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ को जब वक्फ में पढ़ेंगे तो लाम के ऊपर जो ज़बर है इसे नहीं पढ़ेंगे। इस लफ्ज़ को जब वक्फ में पढ़ेंगे तो नून के ऊपर जो ज़बर है इसे नहीं पढ़ेंगे। इस लफ्ज़ को जब वक्फ में पढ़ेंगे तो रा के ऊपर जो 2 पेश हैं इन्हें नहीं पढ़ेंगे। तो सवाल यह है कि ऐसा क्यों? तो इसका जवाब यह है कि हमने कायदा यहाँ पर यह पढ़ा, अगर किसी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर तशदीद हो तो जब उस लफ्ज़ पर वक्फ करेंगे तो सिर्फ तशदीद को पढ़ेंगे। तो इस कायदे के मुताबिक जब हमने इन तीनों अल्फाज को वक्फ में पढ़ा तो इन तीनों अल्फाज के आखिरी हरूफ पर जो तशदीद है उसे पढ़ा और बकिया जो अलामात हैं उन्हें नहीं पढ़ा। ये वाला जो कायदा है ये आपने क्लास नंबर 16 में पढ़ा था। खड़ा ज़बर, हरूफ मद्दा और साकिन हर्फ वक्फ में तब्दील नहीं होते। ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ में लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है, तो इस लफ्ज़ को अगर बगैर वक्फ के पढ़ें तो ये पढ़ा जाएगा वतवल्ला वतवल्ला। लेकिन जब वक्फ में पढ़ें तो वक्फ में भी ये इसी तरह पढ़ा जाएगा वतवल्ला, यानी वक्फ और बगैर वक्फ के दोनों सूरतों में ये इसी तरह पढ़ा जाएगा। तो ऐसा क्यों? इसकी वजह यह है कि कायदा ये हमने पढ़ा कि खड़ा ज़बर, हरूफ मद्दा और साकिन हर्फ वक्फ में तब्दील नहीं होते। तो यहाँ पर क्योंकि लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है इसलिए जब यहाँ पर वक्फ करेंगे तो खड़ा ज़बर को पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें, ये पारा नंबर 30 है, और पारा नंबर 30 में ये जो रेड कलर का निशान है यहाँ पर तवज्जो दीजिएगा।
یہ جو لفظ ہے یہ ہے یزکا، اگر اسے وقف میں پڑھیں تو وقف میں بھی اسی طرح پڑھا جائے گا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، اور وقف میں بھی یہ پڑھا جائے گا یزکا۔ تو اس لفظ کے آخری حرف پر وقف میں اس لیے کوئی تبدیلی نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پر کاف کے اوپر کھڑا زبر ہے، اور جب وقف کریں گے تو کھڑا زبر کو پڑھیں گے۔ لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ ہم نے آج کی کلاس میں جو قاعدہ پڑھا وہ یہ ہے کہ اگر کسی لفظ کے آخری حرف پر تشدید ہو تو جب اس لفظ پر وقف کریں تو صرف تشدید کو پڑھیں گے۔ تو یہاں پر کاف کے اوپر تشدید بھی ہے اور کھڑا زبر بھی ہے، تو جب یہاں پر وقف کریں گے تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کاف کے اوپر جو تشدید ہے اسے پڑھتے، کھڑا زبر کو نہ پڑھتے، لیکن ایسا نہیں کیا۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تشدید کا جو قاعدہ ہے وہ بھی اپنی جگہ پر بالکل درست، کھڑا زبر کا جو قاعدہ ہے وہ بھی اپنی جگہ پر بالکل درست، لیکن یہاں پر دونوں قاعدے اکٹھے آ چکے ہیں۔ تو جب ایسا ہو کہ یہ دو قاعدے اکٹھے آ جائیں تو پھر تشدید کے قاعدے کے مطابق عمل نہیں کریں گے بلکہ کھڑا زبر کے قاعدے کے مطابق عمل کریں گے، اور وقف میں کھڑا زبر کے قاعدے کے مطابق کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ اب یہاں پر دیکھیں، یہ قاعدہ آپ نے کلاس نمبر 15 میں پڑھا تھا، اگر کسی لفظ کے آخری حرف پر دو زبر ہوں تو انہیں وقف میں الف سے بدل دیں گے۔ جیسے یہاں پر آپ دیکھیں یہ جو لفظ ہے یہ ہے الفافن، یہاں پر فا کے اوپر دو زبر ہیں، تو جب یہاں پر وقف کریں گے تو دو زبر کو الف سے بدل دیں گے، اور یہ جو لفظ ہے الفافن، یہ الفافن نہیں پڑھا جائے گا بلکہ وقف میں یہ پڑھا جائے گا الفافا۔ اب یہاں پر دیکھیں یہ ہے پارہ نمبر 30، اور یہاں پر یہ جو بلو کلر کے نشان ہیں ان پر توجہ دیجیے گا۔ یہ جو لفظ ہے یہ ہے صبن، صبن، وقف میں اسے پڑھیں گے صبا، صبا، یعنی دو زبر کو الف سے بدل کر۔ یہاں پر ایک سوال یہ ہے کہ یہاں پر با کے اوپر تشدید بھی ہے اور با کے اوپر دو زبر بھی ہیں، اور آج کی کلاس میں تشدید کا جو قاعدہ ہم نے پڑھا وہ یہ تھا کہ اگر کسی لفظ کے آخری حرف پر تشدید ہو تو جب اس لفظ پر وقف کریں گے تو صرف تشدید کو پڑھیں گے۔ تو یہاں پر جب ہم نے وقف کرنا تھا تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہاں پر جو با ہے، با کے اوپر جو تشدید ہے، یہ تشدید کو تو پڑھتے، لیکن با کے اوپر جو دو زبر ہیں انہیں نہیں پڑھنا چاہیے تھا، لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ تشدید کا اپنا قاعدہ اور دو زبر کا اپنا قاعدہ ہے، تو جب یہ دونوں قاعدے اکٹھے آ جائیں تو ان دونوں میں سے جو دو زبر کا قاعدہ ہے اس قاعدے کے مطابق پڑھیں گے، اور یہ جو لفظ ہے صبن، وقف میں سے صبا پڑھیں گے، اور یہ پورے قرآن پاک میں اسی طرح سے ہوگا کہ اگر تشدید اور دو زبر کا قاعدہ اکٹھا آ جائے تو دو زبر کے قاعدے کے مطابق عمل کریں گے۔ اور یہ جو میں آپ سے بار بار گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے سبق کو اتنی مرتبہ پڑھیے گا تاکہ یہ آپ کو یاد ہو جائے، آپ اپنے پچھلے اسباق کو اتنی مرتبہ پڑھیے گا تاکہ وہ مزید پختہ ہو جائیں۔ تو یہ بار بار کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے قواعد کو پڑھتے رہیں، وہ مضبوط ہوتے رہیں، وہ اچھی طرح سے یاد ہوتے رہیں، کیونکہ ان قواعد کی بنیاد پر ہی قرآن پاک کے کسی بھی لفظ کو، قرآن پاک کی کسی بھی آیت کو جب آپ خود پڑھنا چاہیں اور کوئی مشکل لفظ آپ سے پڑھا نہ جا رہا ہو تو ان قواعد کی بنیاد پر آپ اس مشکل لفظ کو بھی آسانی سے پڑھ سکیں گے۔ اس لیے آپ کوشش کریے گا کہ اپنے قواعد کو اچھی طرح سے یاد رکھیں تاکہ جب قرآن پاک کے سبق پر پہنچیں تو قرآن پاک کو اس سبق کو پڑھنا، سمجھنا، یاد کرنا آسان ہو سکے۔ تو آج کی کلاس میں یہ جو سبق پڑھا، اس سبق کو کم از کم 25 سے 30 مرتبہ پڑھ لیجیے گا تاکہ یہ بھی آپ کو یاد ہو سکے، اور آپ نے اب تک وقف کے جتنے قاعدے پڑھے انہیں کلاس کے آخر میں لگا دیتا ہوں تاکہ آپ ان کی بھی دہرائی کر سکیں۔